सूरत यासीन। हज़रत माक़िल बिन यसार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरत यासीन कुरान मजीद का दिल है। हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस शरीफ की तशरीह में फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत यासीन को कुरान मजीद का दिल इसलिए करार दिया कि जिस तरह अगर इंसान का दिल ठीक हो तो उसके सारे आज़ा ठीक होते हैं, सारा जिस्म ठीक होता है, और अगर दिल ठीक ना हो तो जिस्म भी ठीक तरह से काम नहीं करता। इसी तरह सूरत यासीन में भी ऐसी चीज़ें बयान की गई हैं जो कि हमारे दीन में दिल का दर्जा रखती हैं। अब देखते हैं कि सूरत यासीन में कौन सी चीज़ें बयान की गई। सूरत यासीन शरीफ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर ईमान लाने का बयान है, क़यामत का बयान है, हशर का बयान है, नशर का बयान है, और इंसान के अकीदे का बयान है। तो इंसान का अकीदा बाकी आमाल के लिए ऐसी हैसियत रखता है जैसे कि दिल हैसियत रखता है बाकी आज़ा और बाकी जिस्म के लिए। तो अगर इंसान का ईमान ठीक होगा, उसका अकीदा ठीक होगा, तो उसके बाकी आमाल भी ठीक होंगे। लेकिन अगर खुदा न खास्ता उसका अकीदा ठीक नहीं, उसके ईमान में कोई बिगाड़ पैदा हो गया, तो उसके बाकी आमाल भी ठीक नहीं होंगे। जिस तरह के दिल अगर ठीक हो तो बाकी जिस्म ठीक होगा, और दिल ठीक ना हो तो बाकी जिस्म ठीक ना होगा। तो ये तशरीह है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद मुबारक की कि जिसमें आपने फरमाया कि सूरत यासीन कुरान मजीद का दिल है। और इसी हदीस शरीफ में हज़रत माक़िल बिन यसार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल फरमाते हैं कि सूरत यासीन शरीफ को अपने मुर्दों पर पढ़ा करो। यानी अगर कोई फोत हो जाए तो उसके आस पास बैठकर सूरत यासीन शरीफ की तिलावत किया करो, इसको पढ़ा करो। अब ये अमल हदीस शरीफ से साबित हुआ। आजकल अगर कोई फोत हो जाता है तो लोग उसके आसपास बैठकर जोर जोर से कलिमा पढ़ते हैं। हदीस शरीफ में तो फरमाया गया कि जब कोई मर जाए तो उसके आसपास बैठकर सूरत यासीन शरीफ पढ़ा करो। अब अगर कोई शख्स इस हदीस पर अमल करना चाहता है, मय्यत के आसपास बैठकर वो सूरत यासीन पढ़ना चाहता है, दूसरी तरफ दूसरे लोग जोर जोर से कलिमा पढ़ रहे हैं, तो उनके जोर जोर से कलिमा पढ़ने की वजह से सूरत यासीन शरीफ की तिलावत में हरज आएगा। और अगर हम जोर जोर से कलिमा पढ़ रहे हैं तो फिर सूरत यासीन पढ़ने वाला सही तरीके से सूरत यासीन शरीफ नहीं पढ़ सकेगा। इसलिए मेरे इस साथियों में कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने गमी खुशी, अपनी ज़िंदगी के शब व रोज़ और तमाम उतार चढ़ाव को उन आमाल के ताबे करें, उन चीज़ों के ताबे करें जो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई। आपने कहीं पर ये इरशाद नहीं फरमाया कि ज़ोर ज़ोर से कलिमा पढ़ना मय्यत के आसपास लाजिम है, लेकिन मय्यत के आसपास सूरत यासीन पढ़ने का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई मर जाए तो उसके आसपास बैठकर सूरत यासीन पढ़ो। तो इसलिए हमें सूरत यासीन पढ़नी चाहिए, और इसके लिए छोटी छोटी जो छपी हुई मिलती हैं हमें अपने पास रखनी चाहिए। 40 की तादाद में, 50 की तादाद में, 20, 25 जितनी भी हों, कि जब कोई फोत हो जाए तो उनमें तकसीम कर दी जाए कि वो मय्यत के आसपास, उसकी चारपाई के आसपास बैठकर सूरत यासीन पढ़ें। जब सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया तो इसका कितना बड़ा फायदा होगा उस मय्यत को कि जिसके आसपास सूरत यासीन पढ़ी जा रही है। और एक हदीस शरीफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब किसी शख्स पर मौत का वक्त हो और उसके आसपास सूरत यासीन पढ़ी जाए तो इस सूरत यासीन शरीफ पढ़ने की वजह से उसकी मौत में आसानी पैदा कर दी जाती है। यानी उसकी मौत की सख्ती हटा दी जाती है, उसकी मुश्किलात दूर कर दी जाती हैं, नज़ा की जो कैफियत होती है वो उसके लिए आसान कर दी जाती है। इसलिए जब कोई बीमार हो, अस्पताल में हो या घर में हो, हमें मालूम हो रहा हो कि ये आखिरी स्टेज पर है, या वैसे भी उसकी शिफा की नीयत से हमें सूरत यासीन पढ़नी चाहिए। और जब किसी के बारे में ये नज़र आ रहा हो कि ये आखिरी स्टेज पर है, फिर तो ज़रूर पढ़नी चाहिए, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ज़रिया इरशाद फरमा दिया कि इस ज़रिए से तुम उस मरने वाले के लिए उसकी मौत में आसानी पैदा करने के असबाब अल्लाह से मांग सकते हो। तो जब पढ़ी जाएगी तो उसके लिए मौत में आसानी हो जाएगी अगर अल्लाह चाहेगा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरत यासीन को
جو شخص اپنی کسی حاجت کے لیے ضرورت کے لیے پڑھے گا اللہ رب العزت اس کی وہ ضرورت پوری فرمائیں گے۔ اور حضرت یحییٰ بن اقسم فرماتے ہیں کہ میں نے بہت سے تجربہ کار لوگوں سے یہ بات سنی کہ اگر صبح کے وقت سورہ یاسین پڑھ لی جائے تو شام تک اس کے تمام کاموں میں آسانی ہو جاتی، اور اگر شام کے وقت پڑھ لی جائے تو صبح تک اس کے تمام کاموں میں آسانی ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے سورۃ یاسین صبح بھی پڑھنی چاہیے اور مغرب کے وقت بھی پڑھنی چاہیے۔ یہ جو یاسین کا لفظ ہے یاسین، یا لکھی جاتی ہے پھر سین، اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ حروف مقطعات میں سے ہے، اس کا مطلب سوائے اللہ کو کسی کو نہیں معلوم۔ اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے یاسین۔ اور روح المعانی میں علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے اس بات کو ترجیح دی ہے کہ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، اور اللہ رب العزت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو یاسین نام رکھا اس میں بے شمار راز ہیں۔ یہ علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر روح المعانی میں بیان فرمایا ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا کسی کا نام یاسین رکھ سکتے ہیں؟ تو جواب یہ ہے کہ ہاں رکھ سکتے ہیں، لیکن اس کو یاسین اس طرح لکھا جائے گا کہ یا الف یا، سین یا زیر سی، سین یا اور نون، یعنی یا الف سین یا اور نون، یاسین اس طرح لکھا جائے گا۔ اگر کسی کا نام یاسین ہے تو ہم اس کو یاسین، جیسے سورۃ یاسین میں یا اس کے اوپر کھڑی زبر ہوتی ہے، پھر سین کے اوپر مد ہوتی ہے، یوں کسی کا نام نہیں لکھ سکتے۔ اگر کسی کا نام ہوگا تو پھر یا الف یا، سین یا زیر سی اور نون، یاسین یوں لکھا جائے گا، جیسے کہ قرآن مجید میں آیا ہے وَسَلَامٌ عَلَىٰ الْيَاسِينَ۔ سورۃ صافات، سورۃ یاسین شریف کے بعد کی جو سورت ہے اس میں یہ آیت آئی ہے، پارٹ نمبر 23 میں، 23ویں سپارے میں۔ وَالْقُرْآنِ الْحَكِيمِ، اور قسم ہے قرآن کی جو حکمت سے بھرپور ہے، یعنی حکمت والا ہے، دانائی کی باتوں والا ہے، اس میں بڑی حکمت اور دانائی کی باتیں ہیں۔ اب اللہ رب العزت جب کسی چیز کی قسم کھاتے ہیں، جیسے والعصر قسم ہے زمانے کی، والتین قسم ہے انجیر کی، والزیتون اور قسم ہے زیتون کی، تو اللہ رب العزت جب کسی چیز کی قسم کھاتے ہیں تو وہ ہماری قسم کھانے کی طرح نہیں، کیونکہ ہم جب قسم کھاتے ہیں تو ہم اپنی بات کو پکا کرنے کے لیے، اپنے آپ کو سچا بتانے کے لیے قسم کھاتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت سے بڑھ کے کون سچا ہوگا؟ اللہ رب العزت کو اس چیز کی ضرورت نہیں کہ وہ کسی کو اپنی سچائی پر یقین دہانی کرائیں۔ جب اللہ رب العزت کسی چیز کی قسم کھاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ چیز بڑی عظیم الشان ہے۔ والقرآن الحکیم، قسم ہے قرآن کی جو حکمت سے بھرا ہوا ہے، یعنی قرآن مجید حکمت اور دانائی سے بھرا ہوا بڑی عظیم الشان کتاب ہے، اس کا یہ مطلب ہے۔ والعصر، زمانے کی قسم، یعنی یہ جو زمانہ، دن رات، شب و روز، 24 گھنٹے یہ تمہیں عطا کیے ہیں اللہ رب العزت نے، یہ بڑے عظیم الشان ہیں کہ تم ان میں اللہ کو یاد کرتے ہو، اللہ کی عبادت کرتے ہو، نمازیں پڑھتے ہو، اور اسی طرح باقی چیزوں کا بیان۔ اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ جب اللہ رب العزت کسی چیز کی قسم کھاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے بعد جو باتیں ذکر کی جائیں گی وہ بہت ضروری باتیں ہیں، ان کی طرف خصوصی طور پر توجہ کرنی چاہیے۔ اِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، بے شک اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم رسولوں میں سے ہو، یعنی اگرچہ تمہیں آس پاس کے لوگ رسول نہیں مانتے